अस्सलाम वालेकुम। मैंने रमज़ान में वीडियो नहीं डाली थी जो मैं अब डाल रहा हूँ। मैं ये सोच रहा था, बहुत प्रोग्राम थे मेरे कि मैं रमज़ान में ये कुरान के ऊपर वीडियो डालूँगा और बहुत कुछ था, मगर मुझ में हिम्मत नहीं हुई क्योंकि ये मेरा पहला रमज़ान था जो अब्दुल्ला के बगैर था। इस दिनों अब्दुल्ला मुझे बहुत याद आया क्योंकि इससे पहले जो साल गुज़रा वो हालात हमारी कुछ अच्छी नहीं थे माशी लिहाज से, तो वो मेरे साथ बाज़ारों वगैरह लगा रहा था, मेरे साथ हर वक़्त होता था और हर मामले में मेरे साथ होता था। तो ये पहले मेरा रमज़ान था जो अब्दुल्ला मेरे साथ नहीं था, जिसकी में मुझे बहुत तकलीफ़ हुई। अब जो मेरे पास जो मूसा मिलने आया था, तो मैंने मूसा से कहा था, भाई ये क्या हुआ था? क्या एक्सीडेंट थी? क्या बात थी? क्योंकि अभी तक ना मैंने किसी से मालूम करा कि एक्सीडेंट क्या था, ना हमने वीडियो देखी ना कुछ, क्योंकि वो मेरा बेटा था और मुझ में अभी तक इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं जो है ये देखूँ और सुनूँ। मगर आप लोगों के लिए मैंने मूसा से बात करी, मूसा ने कहा कि मैं रमज़ान के बाद इसके बाद इस पे बात कर लूँगा मैं। मैंने कहा एक वीडियो बना ले भाई, जो सबको पता चले कि वाक़ई क्या हुआ था। तो इसने रमज़ान के बाद कहा, मैंने कहा जो हुआ था वो मुझे बता दो। तो मैं वो मुख्तसर मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा हुआ कि इनका जो यहाँ से प्रोग्राम हुआ था शाह फैसल कॉलोनी में चाय के लिए, मगर वहाँ पे बीच में अब्दुल्ला सिंगर चौरंगी पे शायद अब्दुल्ला का कुछ और प्रोग्राम हो, तो वो सी व्यू की तरफ जाने का इनका प्रोग्राम बना था। अब्दुल्ला का वो जब वो रोड पे गुजर रहा था, तो जिस जगह ये हादसा हुआ है, वो जो उसने जो मुझे बताया, जो फ्रंट सीट के ऊपर बैठा हुआ था, उसने ये बताया कि जब हम वहां से जा रहे थे तो एक डॉलर जा रहा था, डॉलर इस तरफ था, तो इनकी गाड़ी थोड़ी स्पीड में थी, तो अब्दुल्ला को ने डॉलर के बराबर में से निकलना था। जब वो इधर से निकल के जगह बनाने लगा, तो ट्रॉलर सामने आ गया। ट्रॉलर ने वो सेटिंग पे, जिस सेटिंग पे अब्दुल्ला को जाना था वो इधर आ गया। जब अब्दुल्ला ने ये देखा तो वो इस तरफ आ गया चलाते हुए जिस तरफ ट्रॉलर आया था। मगर जब वो ट्रॉलर के पास आया तो उसने देखा कि सामने एक फैमिली मोटरसाइकिल पे जा रही है। जब वो जा रही है तो वो पीछे करना चाह रहा था, मगर ये देखा कि बस वक्त ऐसा था कि पीछे भी ट्रॉलर आ गया। अगर वो गाड़ी को रोकता तो पीछे वाला ट्रॉलर उसको गाड़ी को मार देता। अगर वो आगे स्पीड से बढ़ाता तो वो मोटरसाइकिल वाले जा रहा था। तो वो जो है ना बहुत डिस्टर्ब हो गया इस मामले में। तो उसने जो फैसला करा है, अल्लाह का शुक्र है, ये फैसला बहुत अच्छा था कि उसने ये सोचा कि हालांकि मूसा ने कहा था, तो मैंने उससे कहा था कि सामने अगर मोटरसाइकिल वाला अगर चोट लगती है, गिरता तो निकल चल यहाँ से, बस बचाओ अपने आप को। मगर अब्दुल्ला ने इस वक्त जो फैसला करा कि अगर वो आगे जाता, अगर खुदा न खास्ता इस मोटरसाइकिल पर पता नहीं कौन थे वो लोग, अगर जाता तो इनको नुकसान होता, पीछे रखता तो बाकी दोस्त भी जाते। तो वो दोस्तों को बचाने के लिए और उनको बचाने के लिए थोड़ा सा फुटपाथ पे उसने कोशिश करी। एक तरफ जब फुटपाथ करी तो एकदम टकराता हुआ, बल खाता हुआ फिर वो जाके खंबे से टकराया, और उसने वहां पे भी कोशिश यही करी कि सब बच जाएं, सबको बचाने की कोशिश करी। तो अब वो जाकर जब वो एकदम वो पलटी खाकर वहां पे वो हुआ, तो मैंने मूसा से कहा फिर क्या हुआ। मैंने मूसा से सिर्फ एक बात पूछी, मैंने कहा मुस्तफा मूसा, जिस वक्त जब ये वाकया हुआ तो मुझे एक बात बताओ, गाड़ी के अंदर कोई गाने चल रहे थे? तो मूसा ने कहा नहीं, इस वक्त कोई गाने नहीं चल रहे थे। तो मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया कि आखिरी कानों में जो गुफ्तगू उसके गई तो कोई म्यूजिक नहीं थी। फिर मैंने उससे पूछा आखिरी अल्फाज क्या थे उसके, तो मूसा ने बताया कि जब मोटरसाइकिल के साथ जो कलाबाजी खाते हुए वहां पे गई थी ना, तो उसने मुझसे आखिरी अल्फाज कहे थे कि मूसा मुझसे गाड़ी संभल नहीं रही। उसके बाद टकराई, टकरा के जो पलटी खाई ना, तो मूसा बता रहा है कि जैसे मैं आगे की तरफ गया और जब मैं उठ के देखा तो अब्दुल्ला अपनी सीट पे नहीं था। मैं ये समझा वो बाहर गिर गया, नाला जो वो है। मैं ये समझा सीट, मैं नहीं देखा उसे तो बाहर गिर गया। फिर मैंने ये देखा, मगर फिर मैंने देखा कि वो अंदर घुसा हुआ है। जब वो घुसा हुआ है, मैंने उससे कहा अब्दुल्ला और अल्हम्दुलिल्लाह,
عبداللہ نے آخری الفاظ کہے اللہ، میں نے کہا بس میرا بیٹا کامیاب ہو گیا. آخری الفاظ اللہ کے تھے. تو یہ ٹوٹلی یہ واقعہ تھا نا 8 سیکنڈ میں ہوا ہے. اس 8 سیکنڈ میں جو عبداللہ نے جو فیصلہ کرا بالکل صحیح فیصلہ کرا کہ دوسروں کو بچانے کے لیے اس نے اپنی جان کی پرواہ نہیں کی. انشاءاللہ یہ کہ اللہ اسی وجہ سے اللہ نے اس کو یہ مقام دیا کہ لوگوں کے دل میں اس کی محبت ہے. ہر آدمی اپنی زندگی کو لمبی تصور کیے ہوئے ہے، حالانکہ وہ فوراً اس بات پر یقین، خود بھی اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ موت ایک اٹل حقیقت ہے، وہ کسی بھی لمحے آ سکتی ہے. عبداللہ میرا سب سے چھوٹا اور لاڈلا بیٹا تھا. میرے 3 بیٹے 3 بیٹیاں تھیں، مگر اب 2 بیٹے 3 بیٹیاں ہیں. میں سب والدین کی طرح عبداللہ کی زندگی لمبی تصور کیے ہوئے تھا. میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ اس کا سفر 17 سال میں مکمل ہو جائے گا. موت کا فرشتہ صرف 8 سیکنڈ کا، جو میں نے آپ کو واقعہ بتایا، یہ صرف 8 سیکنڈ کا تھا کہ 8 سیکنڈ کے حادثے میں پکڑ لے جائے گا. کیسی عجیب بات ہے، ایک جیتی جاگتی زندگی اچانک بجھ جائے گی. ایک ہنستا ہوا چہرہ، ایک روشن آنکھیں، دوسروں کو خوشیاں دینے والا اور سب سے خوش اخلاقی سے پیش آنے والا اور دوسروں کی مدد کرنے والا، دوسروں کے دلوں میں اپنی محبت پیدا کرنے والا 8 سیکنڈ میں اس طرح ختم ہو جائے گا جیسے اس کی کوئی قیمت نہیں، جیسے وہ مٹی سے زیادہ بے قیمت ہے. حوصلوں اور تمناؤں سے بھری ہوئی ایک روح اس طرح سے منظر سے مٹا دی جاتی ہے جیسے اس کے حوصلے اور تمناؤں کی کوئی قیمت نہیں، کوئی حقیقت نہیں. زندگی بہت قیمتی ہے، با معنی ہے، با مقصد ہے، بہت اہم ہے، خدا کی نعمت ہے. زندگی کو ایک بار ملتی ہے. زندگی قدرت کا حسین تحفہ ہے، مگر اس کا انجام اس کو کس قدر بے معنی بنا دیتا ہے. انسان بظاہر کتنا آزاد ہے، مگر موت کے سامنے کتنا مجبور ہے. قدرت کا فیصلہ اس کی خواہشوں اور تمناؤں کی کتنی بے رحمی سے کچل دیتا ہے. عبداللہ کو معلوم نہ تھا کہ وہ یہ سفر جو عزت کا، کامیابی کا، شہرت کا، وہ جو سفر شروع کر رہا ہے دنیا میں اپنی کل کی تعمیر کا، گاڑی کا، مکان کا، اچھی صاف ستھری زندگی کا جو تصور تھا، جو وہ سفر شروع کر رہا ہے، وہ سفر شروع ہوئی میں پہلے ہی مرحلے میں موت کا فرشتہ اس سفر کو 8 سیکنڈ میں مکمل کر دے گا. عبداللہ کے حسن نے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ آدمی اپنی موت کو ہر وقت یاد رکھے تو وہ کبھی خود غرض، نافرمان اور سرکشی نہ کرے. کامیاب زندگی کا راز یہ ہے کہ آدمی اپنی حد کے اندر رہنے پر راضی ہو جائے. موت کا بلا شبہ اس حقیقت کی سب سے بہتر اور سب سے بڑی حقیقت کو پانا ہے. عبداللہ کا حادثہ جس میں وہ ہم سے جدا ہو گیا، وہ شب جمعرات کی رات تھی اور جمعے کا دن تھا، اس کے درمیان کی شب تھی. اس کی تدفین جمعہ 26 ستمبر 2025 کو ہوئی. اس کے بعد 27 ستمبر، اس کے بعد 28 ستمبر، اس کے بعد 29 ستمبر، اس کے بعد تاریخیں آئی اور جائیں. اب عبداللہ کی تاریخ کی سبزی دنیا میں شروع ہوتی ہے، جہاں کے کیلنڈر لپیٹ کر رکھ دیے جاتے ہیں. جہاں ہم عبداللہ کے سفر کو ختم سمجھ رہے ہیں، وہیں سے اس کے حقیقی سفر کا آغاز ہوتا ہے. اور میں آپ سے امید کرتا ہوں، کیونکہ آپ لوگ الحمدللہ عبداللہ کے مخلص فین ہیں اور عبداللہ کے دل سے محبت کرتے ہیں، عبداللہ کے سفر کو نیکیوں کے، دعاؤں کے پھولوں سے بھر کر آسانی پیدا کریں گے. اس لیے میں آپ اس ویڈیو جو عبداللہ کے حادثے کی وجہ سے کر رہا ہوں، اس کا نام ہے اللہ کی عظمت رکھ رہا ہوں، جس میں اللہ کی عظمت پر آپ سے گفتگو کروں گا. آپ کے پاس جو بھی ویڈیو عبداللہ کی آپ مجھے بھیجیے گا،
اور کوئی گفتگو کرنا چاہیں یا کچھ کرنا چاہیں مجھے بھیجیے گا، ہم اس پروگرام میں اسے شامل کریں گے انشاءاللہ۔ اس کا دوسرا حصہ میں اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا۔ اللہ حافظ۔